अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदीद। आज हम मैमूना सदफ़ का नावलेट पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है कहानी ख़ुद को दोहराती है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो कर लीजिए। तो फिर चलते हैं नावलेट की तरफ। खाने की मेज़ पे चावलों की डिश रखते हुए बुशरा ने एक तायराना जायज़ा लिया और तमानियत भरा सांस लेकर लाउंज में बैठे शौहर, दामाद और बेटी को मोहब्बत भरी नज़रों से देखा। वो तीनों किसी नई हाउसिंग सोसाइटी पे बहस कर रहे थे जहां मोइस प्लॉट लेना चाह रहा था। खाना ठंडा हो जाएगा, प्लीज़ अब आ जाएं। ये दूसरी दफ़ा था जब वो इन्हें खाने के लिए बुला रही थी। मेरे ख्याल में डैडी, ये सारी डिस्कशन खाने के दौरान भी हो सकती है। मम्मी 2 बार बुला चुकी हैं। दानीन को ही ख्याल आया और वो इन दोनों मर्द हजरात को अपनी जगह से उठाने में कामयाब हुई। इतना कुछ? आंटी, आपने अकेले इतना कुछ बना लिया है, इसकी भला क्या ज़रूरत थी? हम कौन सा यहाँ एक दिन के मेहमान हैं? खाने की मेज़ पे इतना एहतमाम देखकर मोइज़ ने कुर्सी घसीटते हुए बुशरा को मुखातिब किया। भले तुम लोग सारी ज़िंदगी रहो, अपना ही घर है तुम्हारा। बुशरा की जगह साइम ने बहुत मोहब्बत से दामाद के सामने बैठते हुए जवाब दिया। बुशरा बस मुस्कुराती। प्लेटें और डिशेज़ मोइज़ की तरफ बढ़ाते हुए उन्होंने दानीन को इशारा किया कि वो अपने शौहर की प्लेट में खाना निकाल ले। ख़ुद वो साइम की प्लेट में खाना निकाल रही थी। लेकिन अंकल, यूँ अच्छा नहीं लगता। क्या आंटी रोज़ाना इतना एहतमाम करें? भाई पहली बार तो एहतमाम बनता है ना, अब खाना शुरू करो। साइम ने अपने सामने रखा रोस्ट मोइज़ की प्लेट में निकाला तो बुशरा कदरे चंबे से मियाँ को देखने लगी, जो अपना खाना कभी खुद नहीं निकालते थे, वो दामाद को निकाल कर दे रहे थे। उन्होंने एक गहरी सांस ली। वक्त वक्त की बात होती है। खाने के दौरान भी वही हाउसिंग सोसाइटी पे फिर से बहस शुरू हो गई। बुशरा खामोशी से खाना खाती रही। आंटी, सब कुछ बहुत मज़े का बना है। उम्मीद है दानीन भी मुझे ऐसी अच्छा खाना बनाकर खिलाएगी। बुशरा ने मुस्कुराकर शुक्रिया कहा। बेटी को उन्होंने छोटी उम्र से ही अमूर खानादारी में ताक कर दिया था। अकलौती बेटी थी, लेकिन उन्होंने इस पर एक हद तक सख्ती रखी थी। पढ़ाई और तहजीब सिखाने के मामले में उन्होंने कभी किसी की नहीं सुनी थी, अपने मियाँ की भी नहीं। खाने के बाद दानीन सबके लिए कहवा बना लाई। खुद बुशरा किचन समेटने चली गई। साइम कहवा पी कर अपने कमरे में चले गए ताकि ईशा की नमाज अदा कर सकें। हमारी गाड़ी कहाँ खड़ी होगी? उनके जाते मोइज़ की फ़िक्र फिर से ओद आई। गली बंद है मोइज़, सारी गाड़ियाँ बाहर गली में ही खड़ी होती हैं। डैडी की गाड़ी भी बाहर ही होती है। आपको क्यों तसल्ली नहीं हो रही? कोई मसला होगा? घर मुश्किल 4 मरले का था। इतनी सी जगह में पोर्च की गुंजाइश तो थी ही नहीं, इसीलिए गाड़ी बाहर ही खड़ा होना थी। करीब में कोई कार पार्किंग नहीं है। मोइज़ को यूँ इतनी महंगी गाड़ी गली में खड़ी करना मुनासिब नहीं लग रहा था। मोइज़, गली बिल्कुल सेफ है, यहाँ कभी चोरी नहीं हुई। हम पिछले 7 साल से यहीं रह रहे हैं। बात सिर्फ चोरी की तो नहीं है ना, बाहर आते जाते किसी की भी गाड़ी लग सकती है। एक डेंट भी पड़ा और गाड़ी की कीमत गई। वैसे भी बाहर खड़ी तमाम गाड़ियाँ छोटी और सस्ती हैं, ख़राब भी हो जाए तो कौन सा बड़ा मसला है। मैं अपनी इतनी महंगी गाड़ी को यूँ गली में नहीं छोड़ सकता। दानीन चुप हो गई। इन दोनों की शादी को 1.5 महीना हुआ था और इस दौरान इतना तो वो जान ही गई थी कि मोइज़ अच्छे मिजाज का था, सबके सामने से अहमियत देता था, इसकी छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखता था, इससे बरमला मोहब्बत का इजहार करता था। लेकिन इस सब के बावजूद एक बुरी आदत इसमें थी कि वो दानीन को वक्तन फ़वक्तन अपनी माली हैसियत जिताता रहता था। हमारी तरफ की सारी दावतों में तुम बरी के कपड़े पहन कर जाओगी। अम्मी ने बहुत भारी कामदार जोड़े बनवाए। पता लगना चाहिए कि तुम हमारे ख़ानदान की बहू हो। इसके जहेज़ के ज़रा हल्के सूट को देखते इसने अलमारी में वापस रख कर इसके लिए एक भारी कामदानी सूट निकाला। सूट भले बहुत प्यारा था, लेकिन दानीन ने अपने जहेज़ के जोड़े भी बड़ी मोहब्बत से बनवाए थे। हाँ, वो कीमती नहीं थे। शादी के तोहफ़े में जो अच्छे थे वो मैंने रख लिए हैं, जो लो क्वालिटी थे वो अलग कर दिए। काम वाली को दे देना। इसने खामोशी से सर हिला दिया और जब लो क्वालिटी तोहफ़े देखे तो इनमें ज़्यादातर वही थे जो इसकी तरफ के रिश्तेदारों ने दिए थे। इसका दिल थोड़ा दुखी हुआ था। फिर बहस से बचने के लिए इसने वही किया जो मोइज़ ने कहा। हमारे घर में हर चीज़ ब्रांडेड आती है दानीन, हम लोकल मार्केट की कोई चीज़ नहीं ख़रीदते। तुम कोशिश करो कि आइंदा ऐसी कोई चीज़ पसंद मत करो। शॉपिंग के दौरान एक आम सी दुकान से कुछ पसंद आ जाने पे इसने दानीन को वो ख़रीदने नहीं दी थी। कंपनी की तरफ से लाहौर में इसके 1 महीने की ट्रेनिंग थी। यूँ तो मोइज़ के मामू खाला भी लाहौर में ही मुकीम थे और उन्हीं की बदौलत इन दोनों का रिश्ता हुआ था। लेकिन दानीन ने ही मोइज़ को मनाया था कि वो 1 महीना अपने मैके में रहना चाहती है।
जब वलदैन का घर मौजूद था, वो अपनी शहर में जा रही थी, तो क्यों ना वहाँ रहती। मोइस पहले तो यही कहता रहा कि वो लोग तंग होंगे, हालांकि दानीन जानती थी कि इसके वालदैन से ज़्यादा इसे अपने तंग होने की फ़िक्र थी। लेकिन 1 महीने किसी रिश्तेदार के घर ठहरना इसे बिल्कुल मुनासिब नहीं लग रहा था। मोइज़ ने तो यूँ भी हफ्ते के 7 दिन सुबह से रात ट्रेनिंग पे होना था। ऐसे में भला वो रिश्तेदारों के घर अकेली क्या करती। इसलिए ये तय किए बैठी थी कि वो हत्तल मकदूर हर शय मोइज़ के हस्बे मुताबिक रखेगी, ताकि इसे कोई शिकायत ना हो, लेकिन रहेगी वो अपने मैके में ही। इस वक्त तो देर हो गई है मोइज़, पार्किंग 10 बजे तक बंद हो जाती है, कल खड़ी कर दीजिएगा। इसकी बात पे मोइज़ का मूड खासा ख़राब हो गया। कितनी देर मुँह ही मुँह में बुड़बुड़ाता रहा, जिसका लब्बे लबाब यही था कि इसे यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। अच्छा खासा वो मामू के घर जा रहा था, लेकिन इसके कहे में आकर यहाँ चला आया। दानीन खामोशी से सुनते हुए अपना सामान निकाल कर अलमारी में सेट करने लगी। जानती थी कि कुछ देर बोलने के बाद खुद ठीक हो जाएगा। घर से इतने करीब तो कोई कार पार्किंग नहीं थी कि जहां गाड़ी खड़ी करके मोइज़ पैदल घर भी लौट आता। इसीलिए साइम की बहुत यकीन दहानी पे वो गाड़ी बाहर ही खड़ी करने पर रजामंद हो गया। यूँ भी गाड़ी सुबह से रात गए तक वो अपने साथ ऑफिस ले जाता था, सिर्फ रात को ही खड़ी करना होती थी। साइम ने अपने पड़ोसियों से भी बात कर ली थी कि सब अपनी गाड़ियाँ मोइज़ की गाड़ी से पीछे और फासले पे लगाएं, कुछ इस तरह कि कोई गाड़ी गुजरते हुए इसकी गाड़ी से हल्की सी भी ना टकराए, और गली में खड़ी भी इस तरह हो कि इन्हें पार किए बिना कोई मोइज़ की गाड़ी तक ना पहुंच सके। मोहल्लेदारों को पुरानी मोहल्लेदारी का ख्याल था, सो मान गए। हफ्ता बहुत सुकून से गुजरा था। दानीन पूरी तरह इस बात का ख्याल रखती मोइज़ को कोई बात बुरी ना लगे। इसे खाने में लाजमी गोश्त की कोई ना कोई डिश पसंद थी, वो खुद इसके लिए कुछ बना देती थी। वो सलाद शौक़ से खाता था, तो बाहर से गुजरते फेरी वाले से रोज़ाना ताज़ा सब्जियां ख़रीद लेती। इसे खाने से पहले फल लेना पसंद था, तो वो साइम से कहकर रोज़ाना काफ़ी सारा फल मंगा लेती। वो नहीं चाहती थी कि मोइज़ का किसी बात पे मूड ख़राब हो और वो इसे या इसके वालिदैन को कुछ भी बुरा भला कहे। एक हफ़्ता तो मोइज़ का मूड बहुत अच्छा रहा था। फिर एक इतवार की सुबह शायद बच्चे गली में खेल रहे थे कि किसी चीज़ से गाड़ी को हल्की से रगड़ लगी और इस पर खराश पड़ गई। मोइज़ ने देखते गली में खड़े खड़े आसमान सर पे उठा लिया। साइम, दानीन, बुशरा शोर सुनकर बाहर निकले थे। मोइज़ गली में खेलते बच्चों पे बुरी तरह चिल्ला रहा था। मोइज़ प्लीज़ छोड़ दें। दानीन इसे खामोश करवा कर अंदर ले जाना चाहती थी। वो इसकी सुन ही कहाँ रहा था, बच्चों पे चिल्ला रहा था, उनके वालिदैन को बुरा भला सुना रहा था। इस वक्त देखकर लगता ही नहीं था कि वो इतना पढ़ा लिखा, इतनी अच्छी नौकरी करता है। बिल्कुल जाहिलों की तरह का बर्ताव था। मोइज़ बेटा मामूली से लगी है, बल्कि कुछ ज़्यादा पता भी नहीं चलता। जाने दो, बच्चे हैं, अब क्या इतनी सी बात में इतना गुस्सा करना। साइम ने इसे नरमी से कहते हुए ठंडा करना चाहा। मामूली सी लगी है, ये मामूली सी लगी है। इतनी महंगी गाड़ी पे खरोंच आपके नज़दीक मामूली बात है। आप लोअर मिडिल क्लास को पता भी है कि इस गाड़ी की कीमत है क्या। ये डिबिया सी गाड़ी और दड़बा सा घर सारी ज़िंदगी में बनाया, आपको क्या अंदाज़ा ऐसी बातों का। वो साइम की बात पे यकदम फटा था। दानीन फटी आंखों से अपने शौहर को देख रही थी, जिसने गली के बीचों बीच खड़े होकर ऊंची आवाज़ में इसके बाप को सुनाया था। साइम की तो हालत ऐसी थी कि जैसे वो खड़े खड़े मर चुके हों। गेट में खड़ी बुशरा का रंग फीका पड़ा और वो अंदर की तरफ बढ़ गई। साइम गुस्से से अंदर चला गया। दानीन ने बाप को देखा और इसकी तरफ बढ़ी। डैडी, आप ठीक है ना। साइम ने बेटी का चेहरा देखा और आंसू पी लिया। सर इस बात में हिलाते इसका चेहरा थपका, जो मुतफक्किर से बाप को देख रही थी। दानीन ने साइम का हाथ थाम लिया और इसे अंदर ले जाने लगी। नाश्ते की तैयारी के दौरान बुशरा और दानीन बिल्कुल खामोश थी। नाश्ता लगा तो मेज़ पे भी सब खामोश थे। साइम, जो हमेशा मोइज़ के साथ बैठते ताकि इसकी प्लेट में वक्तन फ़वक्तन कुछ ना कुछ डालते रहें, सर झुकाए खामोशी से नाश्ता करते रहे। अपनी इतनी सुबकी महसूस हो रही थी कि नाश्ता तक नहीं किया जा रहा था। मेज़ पे गैर मामूली खामोशी थी। मोइज़ ने सबके बुझे चेहरे देखे और नाश्ता अधूरा छोड़कर उठ गया। किसी ने इसे नहीं रोका, हत्ता कि दानीन ने भी नहीं। दानी, जाकर मोइज़ को देखो, उसने नाश्ता पूरा नहीं किया, चाय भी नहीं ली, इसे चाय तो दे आओ। बुशरा ने बेटी की तरफ चाय का कप बढ़ाया। करना होगा तो कर लेंगे मम्मी, मैं ऐसे शख्स से पीछे पीछे नहीं फिर सकती जिसने मेरे बाप की इतनी बेइज्जती की हो। दानीन की आंखों में आंसू चमके तो बुशरा ने इसका हाथ थपका। वो शौहर है तुम्हारा, तुम इससे ऐसे लापरवाह नहीं हो सकती। अपने घर के लिए बहुत सी बातें बर्दाश्त करना पड़ती हैं। वो गुस्से का तेज़ है, तो तुम भी क्या इसका मुकाबला करोगी।
ऐसे तो रिश्ता नहीं चल सकता, किसी एक को तो नरमी दिखाना पड़ती है। जाओ, इसके लिए चाय ले जाओ। दानीन को बादले नाख्वास्ता उठना पड़ा। अपनी और मोइज़ की चाय बनाकर वो कमरे में ले गई। साइम को देखते बुशरा ने प्याली उठाई। आपकी चाय निकाल लूँ? मैं समझता था कि अल्लाह ने और औलाद नहीं दी तो चलो दामाद की शक्ल में बेटा मिल गया, लेकिन उसने बेटा बनकर दिखाया नहीं, दामाद ही समझा। कभी अपना पल्ला भारी रखने के लिए मुझे सबके सामने बेइज्जत कर दिया। दुखी से सर झुकाए बैठे थे। बुशरा चाय निकालने लगी। दानीन की हालत देखो, चेहरा कैसे उतर गया मेरी बेटी का। क्यों ना उतरे चेहरा? कोई बेटी कैसे अपने वालिदैन की बेइज्जती बर्दाश्त कर सकती है? बुशरा ने गहरी सांस ली और कप में चाय निकालने लगी। गुस्सा उतरेगा तो ठीक हो जाएगा, दानीन भी संभल जाएगी। क्या ठीक हो जाएगा? जो दिल बुरा हो गया वो ठीक हो सकता है क्या? ये तो आप खुद से पूछें। जब दिल बुरे हो जाते हैं तो वो फिर से ठीक हो जाते हैं क्या? बुशरा ने सादगी से कहा। साइम चौंके थे। कहना क्या चाहती हो तुम? यही कि अक्सर कहानी खुद को दोहराती है। इनका कप उनकी तरफ बढ़ाकर वो मेज से उठ गई। साइम बिल्कुल बुत बने इन्हें देख कर रह गए। बुशरा की अम्मी मिजाजन बहुत सादा सी खातून थी। उन्होंने अकेले अपनी औलाद की परवरिश की थी। जब वो तीनों छोटे थे तो वालिद साहब डंकी लगा के इंग्लिस्तान चले गए थे। गैर कानूनी तौर पर जाने वाले फिर सारी उम्र कानून से भागते ही रहते हैं। 12 साल तक घर वाले उनकी शक्ल देखने को तरस गए। जब शहरियत मिलने का वक्त आया तो दिल का दौरा जान ले गया। यूँ इसकी और भाई की याददाश्त में तो अब्बू की थोड़ी सी शबीह थी, लेकिन छोटी फरवा को तो बाप की सूरत बिल्कुल याद ना थी। अम्मी उनके लिए बाप भी थी और माँ भी, जिन्होंने ज़माने का सर्द गर्म सहकर इन्हें पाला था। इन 3 भाई बहनों के लिए अम्मी आखिरी हद थी। जो इसको पार करता फिर वो इनकी दुनिया से पार होता। बुशरा इनमें बड़ी थी, लेकिन माँ की तरह तहम्मुल मुतहम्मिल मिजाज थी। अम्मी की गैर मौजूदगी में बाकी दोनों के लिए माँ ही बन जाती। फरवा चूँकि सबसे छोटी थी, सबकी लाडली रही थी, इसलिए इसका मिजाज भी तीखा था। यूँ तो अम्मी ने इन भाई बहनों की तरबियत ऐसी की थी कि वो अपने काम से काम रखने वाले थे। कभी किसी के मामलात में नहीं बोलते थे, कभी किसी का बुरा नहीं चाहते थे। लेकिन अगर अम्मी पे कोई उंगली भी उठाता तो वो तमाम तरबियत जाती खड्डे में। क्या फ़ायदा तुम लोगों की अच्छी तरबियत का जब ज़ुबानी काबू में ना हो तो? अम्मी तासुफ से इन तीनों को देख कर बस एक यही जुमला कहती, तो क्या फ़ायदा हमारा औलाद होने का अगर हम अपनी माँ का दिफा ना कर सकें। फरवा की तेज़ मिजाजी अपना रंग दिखा ही देती। हर जगह बोलने की ज़रूरत नहीं होती तो हर जगह खामोश भी नहीं हुआ जाता। अम्मी मामू के घर कुरान खानी थी और वो सब मदऊ थे। खाने के दौरान मोमानी ने किसी से बात करते हुए सफ़िया को निशाना बनाया। वो अपने मियाँ के साथ साथ उनके मियाँ की आधी जायदाद भी खा गई है। फरवा से चुप नहीं बैठा गया। अम्मी को भरी महफिल में रुस्वा कर रही थी, इल्ज़ाम तराशी कर रही थी, तो वो कैसे चुप बैठ सकती थी? फरवा ने भी फिर आओ देखा ना ताओ शहद आ गई मगर मजबूत लहजे में कह गई, मोमानी इस तरह तो आप भी अपने शौहर के साथ साथ ससुर की कमाइयाँ खा रही हैं। हमारे नाना की सारी जायदाद हड़प कर गई हैं, हत्ता कि वो भी जिस पे मामू का नहीं हमारी माँ का हक था। हम फिर भी खामोश रहें कि अम्मी से उनका महका ना छूटे। अब गलती से अगर मामू ने ज़मीन का एक टुकड़ा जो था भी नाना का अम्मी को दे दिया है तो आपसे हज़म नहीं हो पा रहा। आप पूरे ख़ानदान में ये मशहूर कर रही हैं कि हमारी माँ गासिब है, जबकि कौन गासिब है सब अच्छी तरह जानते हैं। मोमानी से तो फिर कुछ कहा ही नहीं गया कि सारा ख़ानदान तमस्खुर आमेज़ नज़रों से मोमानी को ही देख रहा था। है कोई जवाब? फिर जब कभी ददियाल या ननियाल में से कोई भी ऐसा हासिद रिश्तेदार अम्मी के बारे में कुछ भी कहता तो फरवा सबसे पहले मैदान में कूदती, साथ ही बुशरा फरहाद भी इसका साथ देने लगते। कौन जानता था कि उनकी ज़िंदगी में फिर एक ऐसा रिश्ता भी आएगा जो इनकी माँ पे बोल कर भी इन सब की बोलती बंद करवा देगा। अम्मी ठीक कहती थी कि हर जगह बोलने की नहीं होती। साइम से इसकी शादी अम्मी के एक दोस्त के तवस्सुत से हुई थी। बज़ाहिर साइम में कोई बुराई नहीं थी, लेकिन गुस्से का बहुत तेज़ था। ज़रा इधर कुछ होता उधर हत्थे से उखड़ जाता। चीज़ों को पटकना, बड़ों का लिहाज करना तक भूल जाता। गुस्सा उतरता तो साइम को याद तक ना होता किसने कहा क्या था। साफ कहता कि ये कब हुआ, ये मैंने कब कहा। साइम की ये आदत बुशरा के लिए काबिल कबूल होती अगर ये इसकी अपनी ज़ात तक ही महदूद होती तो ज़्यादा बुरा तो ये हुआ कि साइम के इस गुस्से का शिकार बुशरा के घर वाले होने लगे। तुम्हारे मियाँ ने आज यहाँ आकर अम्मी से बहुत बदतमीज़ी से बात की है कि तुम खाना लेट बनाती हो,
یہ تم دونوں کے آپس کا معاملہ ہے، تم گھر کو کیسے سنبھالتی ہو اس سے امی کا کیا لینا دینا ہے؟ وہ یہاں آ کر امی پہ کیوں چلا رہے ہیں؟ امی کی تربیت پہ کیوں سوال اٹھا رہے ہیں؟ پہلی بار تھا جب فروا کا اسے فون آیا اور وہ بالکل گونگ رہ گئی۔ رات ڈرامے کی آخری قسط دیکھنے کے چکر میں کھانا ذرا دیر سے تیار ہوا تھا، جس پہ پہلی بار سائم اس پہ بری طرح چلایا تھا۔ بشرا نے معذرت بھی کی تھی کہ اس سے غلطی ہو گئی۔ سائم اس وقت گھر سے کھانا کھائے بنا نکل گیا تھا۔ جب آیا تو پرسکون تھا۔ بشرا کو یہی لگا باہر سے گھوم پھر کر آیا تو مزاج بہتر ہو گیا۔ اس کے تو فرشتوں کو بھی خبر نہیں تھی کہ وہ سیدھا اس کی ماں کے گھر گیا ہوگا اور وہاں جا کر سارا غصہ ان پہ انڈیل آیا ہوگا۔ آپ نے امی سے کیا کہا ہے؟ فروا کی کال نے اس کا دماغ گھما دیا تھا، لیکن اس نے پھر بھی گہرے سانس لے کر خود کو پرسکون کرنے کی مقدور بھر کوشش کی تھی۔ میں نے تو کچھ بھی ایسا نہیں کہا۔ بخوبی جانتی تھی کہ وہ کہہ سن کر اسی طرح بھول جاتا تھا، لیکن جن کو کہتا تھا وہ تھوڑا ہی بھولتے تھے۔ آپ نے امی سے یہ کہا ہے کہ انہوں نے میری کوئی تربیت نہیں کی، مجھے کچھ نہیں سکھایا؟ غصے سے اس کی آواز پھٹ گئی تھی۔ آواز نیچی رکھو، یہ کون سا انداز ہے بات کرنے کا؟ اور کیا وہ انداز ٹھیک تھا جو آپ نے میری ماں کے ساتھ اپنایا؟ وہ آپ کی ماں کی جگہ ہے، آپ سے عمر میں بڑی ہیں، اتنا بھی آپ نے نہیں سوچا؟ آنسو ماں کی ہتک پہ بہہ رہے تھے۔ آواز اس غم سے پھٹ رہی تھی کہ ماں کے دل پر کیا گزری ہوگی جب داماد نے یوں تذلیل کی ہوگی۔ میں نے صرف تمہیں سمجھانے کا کہا تھا۔ ان سے کہنے سے بہت بہتر ہوتا کہ جو زہر اگلنا تھا وہ آپ مجھ پہ اگل دیتے۔ میری ماں کو بیچ میں کیوں لائے؟ اس عورت نے اکیلے ہم تینوں کو کیسے پالا ہے وہ کوئی نہیں جانتا، اور جب جانتا ہی نہیں تو حق بھی کیا ہے بولنے کا کہ انہوں نے ہماری تربیت بری کی ہے یا بھلی؟ اتنا خیال ہے ماں کا تو ایسی حرکت ہی کیوں کی کہ ان کی تربیت پہ بات آتی؟ بیٹیاں جب غلط کرتی ہیں تو تربیت پہ تو انگلی اٹھتی ہے۔ گو کے بعد اتنی بڑی نہیں تھی کہ یوں پھیلائی جاتی، لیکن سائم کو بطور داماد اپنا شملہ اونچا رکھنے کا شوق تھا۔ وہ مردوں کی اس نسل سے تھا جنہیں بات بے بات سسرالیوں کو جتانے کا شوق ہوتا ہے کہ وہ ان سے کمتر ہیں کیونکہ وہ بیٹی والے ہیں۔ بشرا کی وہ رات بستر کو آنسوؤں سے تر کرتے گزری۔ امی کیا سوچ رہی ہوں گی، ان کا دل کتنا دکھا ہوگا، وہ کتنا نادم ہوئی ہوں گی۔ ہر کروٹ پہ وہ یہ سوچ سوچ کر آہیں بھرتی رہی۔ اس کی وجہ سے اس کی ماں کی تربیت پہ انگلی اٹھی تھی۔ اگلی صبح سائم کو آفس بھیج کر وہ امی کے گھر چلی آئی تھی جو 10 منٹ کی پیدل مسافت پہ تھا۔ سائم نے کل جو کچھ کہا امی، وہ نادم سے سر جھکائے ان کے سامنے بیٹھی تھی۔ اس نے امی کا سر جھکایا تھا، اسی لیے اپنا سر اٹھانے لائق نہیں رہی تھی۔ بس چھوڑ دو بیٹا، غصے میں تھا تو کہہ گیا، اسی لیے کہتے ہیں کہ مردوں کو اتنا غصہ نہیں دلانا چاہیے کہ معاملہ بگڑ جائے۔ اس کی ماں ایسی درگزر کرنے والی عورت تھی۔ مجھے معاف کر دیں امی۔ اس نے سر کو مزید جھکا لیا اور ہاتھ جوڑ دیے۔ امی نے جلدی سے اس کے ہاتھ تھام کر چوم لیے۔ نہیں بیٹا، میری وجہ سے اتنا کچھ سننے کو ملا آپ کو؟ وہ روئی جا رہی تھی۔ امی حوصلے سے بیٹھی سے چپ کراتی رہیں۔ بس سائم کی طرف سے دل صاف کر لو اور آئندہ کے لیے احتیاط کرنا۔ غلطی تمہاری طرف سے ہوئی ہے، وہ تو حق پہ تھا، اس کا شکایت کرنا بنتا بھی تھا۔ ایسا کچھ کرو ہی مت کہ دوسرے تم پہ یا میری تربیت پہ بولیں۔ امی کی یہ نصیحت وہ پلو سے باندھ کر لوٹ آئی۔ دل بوجھل تھا اور بوجھل ہی رہا۔ شام کو سائم لوٹا تو اس کا سوتا چہرہ دیکھ کر ٹھٹکا۔ چلو تیار ہو جاؤ، باہر چلتے ہیں۔ اس کا لہجہ حشاش بشاش تھا۔ بشرا نے سر نفی میں ہلایا۔ چلو نا، جلدی کرو، میں انتظار کر رہا ہوں۔ چاروں ناچار اسے اٹھنا پڑا۔ سائم اسے سیدھا مارکیٹ لے کر گیا۔ کپڑوں کی دکان میں داخل ہوتے ہوئے اس نے کہا، امی کے لیے کوئی اچھا سا سوٹ پسند کرو۔ بشرا کچھ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ میری امی کے لیے؟ اب میری امی کو تو اوپر سوٹ بھجوا نہیں سکتے، تو تمہاری امی کی ہی بات ہو رہی ہے۔ بشرا کچھ جھجکتے ہوئے ایک سوٹ پسند کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ مارکیٹ سے وہ اسے میکے لایا تھا۔ بشرا کا مزاج اس بات پہ بہتر ہو گیا کہ سائم سے بدسلوکی ہوئی تھی، اسے اس بات کا ادراک تھا، اب وہ اس کی تلافی بھی کر رہا تھا۔ صفیہ نے ان دونوں کو ساتھ خوش دیکھا تو کھل اٹھی۔ مائیں تو اسی بات سے کھل اٹھتی ہیں کہ بیٹیاں اپنے گھروں میں آباد اور مطمئن رہیں۔ یہ آپ کے لیے۔ سائم نے سوٹ خود صفیہ کو پیش کیا۔ بشرا کا دل کھل اٹھا تھا۔ صفیہ بھی مسکرا اٹھی۔ کل میں نے جو کچھ بھی کہا مجھے نہیں کہنا چاہیے تھا۔ کوئی بات نہیں بیٹا، ہو جاتا ہے، تم بھی بیٹے جیسے ہو۔ داماد نادم تھا تو وہ کیوں دل بڑا نہ کرتی۔ کھانا وہیں کھایا گیا، ماحول خوشگوار ہو گیا۔ راستے میں بشرا نے مسکرا کر سائم کو شکریہ کہا اور قصہ ختم ہو گیا۔ قصہ اس وقت تو ختم ہو گیا۔ آئندہ کے لیے وہ محتاط ہو گئی کہ اس سے کوئی ایسی حرکت نہ ہو کہ بات اس کی ماں کی تربیت تک جا پہنچے۔ پھر وقت کے ساتھ اندازہ ہوا کہ وہ کتنی بھی محتاط ہو جاتی، سائم کو اپنا غصہ نکالنے کے لیے امی آسان ہدف لگتی۔
جن کو کبھی فون کر کے تو کبھی بنفس نفیس جا کر سناتا، اس کی عادت بنتی چلی گئی۔ وہ سسرال کی طرف کی کمی بیشی کا غصہ بھی انہی پہ اتارتا، اور بشرا کی طرف سے ہونے والی کمی کوتاہی کا بھی۔ صفیہ تو صوفی منش انسان تھی، سمجھ گئیں کہ داماد میں لاکھ گن صحیح یہی ایک خامی ہے کہ وہ غصے میں آپے سے باہر ہو جاتا ہے۔ لیکن فروا اور فرحات کے دل اتنے برے ہوئے کہ وہ سائم سے ایک طرف ہو گئے، رشتوں میں فاصلے بڑھ گئے۔ صفیہ دونوں فریقین کے مابین ایک پل کا کام دیتی، سائم کے الفاظ کا وزن ڈھوتی اور فروا فرحات کے دل صاف کرنے کی کوشش کرتی۔ سائم کو داماد ہونے کی وجہ سے لگتا کہ وہ ان کا سرپرست بن بیٹھا ہے اور ان کی زندگی کے فیصلوں میں اس کی شرکت ضروری ہے۔ اسی لیے جب سسرال میں بنا اس سے پوچھے کوئی کام ہوتا تو اسے بے حد برا لگتا، اور ہدف صفیہ ہی ہوتی جو اس کی کڑوی کسیلی باتیں سر جھکائے سنتی رہتی۔ کچھ اسے یہ بھی لگتا کہ بیٹی والے ہیں، ان کا سر داماد کے آگے جھکے ہی رہنا بہتر ہوتا ہے، تبھی داماد کی اہمیت واضح ہوتی ہے۔ دانین کی پیدائش پہ دینے دلانے کے معاملات پہ بھی سائم کو کمی بیشی لگی تو صفیہ کو جتا دیا۔ بشرا کو دیکھ کر صفیہ پھیکا سا مسکراتی، وہ دل برا مت کرے، جو کمی تھی ہفتے میں پوری کر دی۔ لیکن بشرا کا دل میاں کے اس رویے سے مگتر ہو گیا۔ فرحات کی شادی پہ بارات کے پہنچنے پہ گاڑیوں کی پارکنگ کا کچھ مسئلہ بن گیا، تو بھی غصے میں سائم نے ساس کو ہی باتیں سنائیں۔ بشرا ڈھنگ سے شادی بھی نہیں نپٹا سکی۔ امی کی اوڑی اوڑی رنگت دیکھ کر اس کا دل کیا کہ سائم کی گردن اڑا دے۔ یہ تو ہو نہیں سکتا تھا، لیکن رخصتی سے وہ سیدھا گھر چلی گئی تھی۔ سائم کے تب ہاتھ پیر پھول گئے کہ اور لگا بیگم کو منانے، لیکن بشرا کمرہ بند کر کے روتی رہی۔ فرحات منانے آیا کہ میری دو ہی تو بہنیں ہیں، خوشی کا موقع ہے، جانے دو۔ تب وہ بھائی کی خوشی کے لیے ساتھ چلے گئی، لیکن دل تو برا ہو گیا نا کہ اکلوتے بھائی کی شادی میں کیا اتنی سی بات پہ ہنگامہ کرنا ضروری تھا۔ فروا کو ایک کمپنی میں نوکری مل گئی تھی، آنا جانا وین پہ ہی تھا جو سب سے آخر میں سے اتارتی تھی۔ یوں اکثر وہ عشاء کے بعد ہی گھر لوٹتی۔ سائم کو جب پتہ چلا تو اس نے امی کو برا بھلا سنا دیا کہ ان کی بیٹی پہ زول نہیں ہے۔ یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ لڑکی اتنی رات کو گھر لوٹتی ہے؟ خدا کی قسم، تمہارا شوہر نہ ہوتا تو کبھی ہمارے گھر سے اپنی ٹانگوں پہ سلامت نہ جاتا۔ بہن کی بات پہ بشرا بالکل سن رہ گئی۔ آپ امی سے کیوں بدتمیزی کرتے ہیں؟ کیا میری ماں ہی ملی ہے آپ کو دنیا جہان کا غصہ اتارنے کے لیے؟ کیا میں نے کبھی آپ کی بہن یا بھائی سے ایسی زبان میں بات کی؟ ان کی غلط باتوں پہ بھی میں خاموش ہو جاتی ہوں، آپ میری ماں کی تذلیل کا کوئی موقع جانے نہیں دیتے۔ بشرا نے پچھلی 2-3 بار کی بدتمیزیاں برداشت کر لی، لیکن اس بار وہ خود کو بولنے سے باز نہیں رکھ سکی۔ میں نے تو اپنا سمجھ کر انہیں کہا تھا۔ سائم کی نئی توجہ تھی۔ اپنا سمجھ کر سمجھایا جاتا ہے، بدتمیزی نہیں کی جاتی۔ اپنے گھر والوں کے سامنے وہ سائم کی وجہ سے اتنی نادم رہنے لگی تھی کہ اس نے میکے جانا ہی کم کر دیا تھا۔ وہ تمہاری فیملی ہے اور میری بھی فیملی ہے۔ میں نے اگر اس بات پہ غصہ کیا کہ فروا کو رات گئے کیوں آنٹی باہر رہنے کی اجازت دیتی ہیں، تو اس میں کیا غلط کہا ہے؟ بات کرنے کا طریقہ ہوتا ہے سائم۔ میں آپ کی نیت پہ شک نہیں کر رہی ہوں، لیکن یہی بات آپ نرمی سے کہتے تو امی کو بھی محسوس ہوتا کہ آپ کو ان لوگوں کی پرواہ ہے، نہ کہ آپ ان پہ دھونس جمانے کے لیے سب کہہ رہے ہیں۔ تمہیں یہ لگتا ہے کہ میں یہ سب ان پہ دھونس جمانے کے لیے کہتا ہوں؟ سائم غصے میں آ گیا تھا، بات بگڑ رہی تھی، اسی لیے بشرا کو خاموش ہونا پڑا۔ ٹھیک ہے، آئندہ سے میں ان لوگوں کے معاملات میں نہیں بولوں گا۔ اس دن کے بعد سے سائم سسرال تو جاتا، لیکن انداز بس لیے دیے رہنے والا ہو گیا۔ نہ وہ سسرالیوں کی کسی خوشی میں خوشی کا اظہار کرتا، نہ ہی کسی تکلیف میں ان کا ہمنوا بنتا، اور انداز یوں ہو گیا کہ جو مرضی کرو بھائی، مجھے کیا پرواہ۔ پھر ایک دن وہ ہوا جس نے بشرا کی زبان پہ چپ لگا دی۔ سائم کے دفتر میں حالات کچھ اچھے نہیں جا رہے تھے۔ پچھلے 1.5 سال میں مہنگائی کی شرح اوپر گئی، لیکن تنخواہ میں دھیلے کا بھی اضافہ نہیں ہوا تھا۔ مکان کرائے کا تھا اور کرایہ ادا کرنا اب مشکل ہو گیا تھا۔ دانین ابھی بہت چھوٹی تھی، اسی وجہ سے بشرا نوکری نہیں کر سکتی تھی۔ اخراجات کا سارا بار سائم کے سر تھا۔ حالات تمہارے سامنے ہیں یار، تم آنٹی سے بات کرو کہ وہ اوپری منزل ہمیں کچھ عرصے کے لیے دے دیں۔ جب میری تنخواہ بڑھے گی تو یا ہم انہیں کرایہ ادا کر دیں گے یا کہیں اور شفٹ ہو جائیں گے۔ بشرا متعمل سے میاں کی صورت دیکھنے لگی۔ وہ اپنے منہ سے گھر داماد بننے کی بات کر رہا تھا، جو کم از کم اسے بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ پھر جو انسان اتنی دور رہ کر بھی اس کے گھر والوں پہ اپنی چلانے کی کوشش کرتا تھا، وہ اسی گھر میں رہ کر تو خود کو ان کی زندگی کا مالک ہی سمجھنے لگے گا۔ کہاں کہاں پھر وہ اس کی ماں کو ذلیل نہیں کرے گا۔ میرا نہیں خیال کہ یہ ممکن ہو سکے گا۔ بشرا نے اپنے تئیں ہی بات کو ٹالنا چاہا۔
क्यों मुमकिन नहीं हो सकता? 4 अफराद हैं उस घर में और 3 मंजिला घर है। क्या इतने बड़े घर में हमें वक्ती तौर पे कमरा भी नहीं मिल सकता? तुम आंटी से बात तो करो, मुझे यकीन है मना नहीं करेंगी। साइम, अव्वल तो 2 मंजिला घर है क्योंकि छत पे कोई कमरा नहीं है। दूसरी बात यह है कि दूसरी मंजिल पे फरहाद और फातिमा रहते हैं। हम उनके पोर्शन में उन्हीं के साथ घुसकर नहीं रह सकते। ना इस बात पे वो रजामंद होंगे और ना ही मुझे ठीक लगता है कि उनकी प्राइवेसी डिस्टर्ब हो। अम्मी से बात करने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। तो ठीक है, नीचे तो फरवा और आंटी होते हैं, नीचे भी 2 कमरे हैं, एक वो हमें दे दें, एक में खुद रह लें। बुशरा ने तासुफ से मियाँ को देखा। ऐसी क्या देख रही हो? हमारे फ़ायदे की ही बात कर रहा हूँ। किराया बच जाएगा, 1 आध साल का तो 100 और अखराजात पूरे हो जाएंगे। बाइक बेचकर गाड़ी ले लूँगा। कल दानीन बड़ी होगी तो अच्छे स्कूल में दाखिल करवा देंगे। जो कुछ कर रहा हूँ तुम दोनों के लिए तो कर रहा हूँ। मैं अम्मी पे खामखा बोझ नहीं डालना चाहती। उठकर कमरे से चली गई ताकि बात ख़त्म हो, लेकिन वो इसके पीछे पीछे बावर्ची खाने में आ गया। कैसा बोझ यार, बिल हम बराबर अदा करेंगे। ग्रोसरी 1 महीने वो डलवा लें, 1 महीने में डलवा दूंगा, और भी जो कहोगी वो कर दूंगा, लेकिन अब ये किराया अदा करना मेरे बस से बाहर हो रहा है। वो इसे कहना नहीं चाहती थी कि वो पैसों के बोझ की बात नहीं कर रही, वो रवैये और बातों के बोझ की बात कर रही है जो इसके घर वालों पे डालता है। मुझे सब मुनासिब नहीं लग रहा साइम। वो इसे कैसे मना करती, इसके समझ से बाहर था। वो कोई तवज्जो सुनने पर आमादा ही नहीं था। इसमें नामुनासिब क्या है? फरहाद इस घर में बिना किराया दिए रह रहा है, किसके बाप का घर है। फरवा भी अपना पूरा हक जिताती है। वो घर तुम्हारे बाप का भी तो है ना, जिस पर तुम्हारा भी पूरा हक है। अगर वो दोनों अपने पूरे हक से रहते हैं तो तुम क्यों नहीं रह सकती? बुशरा चुप रही। हमारे हालात अच्छे नहीं जा रहे हैं, इसीलिए कह रहा हूँ कि अपना हक इस्तेमाल करो। इसमें गलत क्या है? आंटी के 2 बच्चे पूरे इस्तेहकाक से वहाँ रह रहे हैं तो तीसरी क्यों नहीं रह सकती? मजबूरी है तो ही कह रहा हूँ, वरना किसी को शौक़ नहीं होता ससुराल के दर पे पड़े रहने का। बुशरा खामोश रही। अगर तुम बात नहीं कर सकती तो बता दो, मैं बात कर लूँगा। बुशरा की सांस रुक गई। वो कैसे बात करेगा वो जानती थी। इसे रोकना मुमकिन ना था, इसीलिए बुशरा को हामी भरना पड़ी। ठीक है, मैं बात करूँगी अम्मी से। ना चाहते हुए भी इसे कहना पड़ा। साइम ने गहरा सांस लेकर इसका शाना थपका। ये तुम्हारा हक है बुशरा, और अपना हक लेते हुए झिझकना नहीं चाहिए। बुशरा की आंखें भर आईं। इसमें हमेशा से अपने माँ जाइयों की निस्बत ज़्यादा खुददारी रही थी। शादी से कबल वो माँ से कुछ मांगते 100 बार सोचती थी। स्कूल कॉलेज के लिए रकम भी चाहिए होती तो कितनी देर खुद को मनाने में लग जाता कि बोल दो बुशरा। बाज़ दफ़ा बिल्कुल हिम्मत न जुटा पाती और बाज़ दफ़ा बड़ी शर्मसार सी होकर कह देती। इसे अपना ही हक मांगते शर्म महसूस होती थी, और अब साइम कैसे से मुंह फाड़ कर घर में रहने की बात करने का कह रहा था। इतनी ढेर हिम्मत वो कैसे पैदा करेगी वो नहीं जानती थी, लेकिन महज साइम को रोकने के लिए इसने हामी भर ली थी। इसने अम्मी से कई बार फ़ोन पे बात करने की कोशिश की। सामने वो इनसे ये सब नहीं कह सकती थी, लेकिन इसे 2-3 बार बात शुरू करके खुद टाल देने पे एहसास हुआ कि ये बात तो माँ से फ़ोन तक पे नहीं कर सकती थी जो साइम इसे उनके मुंह पे करने का कह रहा था। इन दिनों यूँ भी फरवा घर में काफ़ी तब्दीलियाँ करवा रही थी। नया फर्नीचर ख़रीद रही थी, रंगो रोगन करवा रही थी, कारपेट पर्दे बदलवा रही थी। जब वो घर को इतनी मोहब्बत से सजा रही थी तो भला अपना सजा सजाया घर वो प्लेट में रखकर इसे क्यों पेश करती? सो इसने बात करने का इरादा ही मुलतवी कर दिया। तुमने अब तक बात नहीं की? फरवा घर के डेकोरेशन अपने तरीके से करवा रही है साइम, वहाँ हमारी और हमारे सामान की कोई जगह नहीं है। बेबसी से मियाँ को देखने लगी। यही तो मैं कहता हूँ कि वो जो दिल में आए करती है कि इसका घर है, और तुम ऐसे बनती हो जैसे पराया घर हो। अब वो क्या कहती, बेटियाँ ब्याह ही जाएँ तो पराई ही हो जाती हैं, फिर मैं क्या, और घर पे उनका हक जताना अजीब ही लगता है। फरवा की बात और थी, वो बिन ब्याही थी इसीलिए सब कर सकती थी। तुम रहने दो, तुमसे काम होता ही नहीं था, मैं आंटी से बात करता हूँ। साइम गुस्से से घर से निकला। बुशरा इसे रोकने के लिए भागी, लेकिन तब तक वो निकल चुका था। दानियन रो रही थी। वो वापस अंदर की तरफ भागी। दिल सूखे पत्ते की तरह कांप रहा था। दानियन को गोद में लिया और इसी तरह चादर ओढ़े साइम के पीछे लपकी थी। जब वो घर में दाखिल हुई तो अम्मी लाउंज में सर झुकाए किसी मुजरिम की तरह खड़ी थी और साइम क्रोफर से खड़ा कह रहा था,
اگر آپ کے باقی بچے اس گھر میں رہ سکتے ہیں تو بشرا کیوں نہیں؟ انکل کے گھر پہ اس کا بھی اتنا ہی حق ہے. میرے حالات اتنے برے نہ چل رہے ہوتے تو میں کبھی یہ بات نہ کہتا. دانیہ نے اس کی گود میں ہی سو چکی تھی اور وہ اسے لیے وہیں دروازے میں ٹھہر گئی. بیٹا میں سب سے مشورہ کر کے ہی جواب دے سکتی ہوں، تم کچھ دن انتظار کر لو. امی بے بسی سے نظریں جھکائے کہہ رہی تھی. داماد کے سامنے ان کا سر اور نظریں ہمیشہ جھکی ہوئی ہی ہوتی تھیں تاکہ ان کی بیٹی اس کے ساتھ سر اٹھا کر جی سکے. بشرا کے آنسو بہنے لگے. آپ اس گھر کی بڑی ہیں، فیصلہ کریں اور سب کو سنا دیں. مشورے کی بھلا ضرورت ہی کیا ہے؟ سائم بھائی، امی فرحات سے بات کیے بنا کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی. وہ اس گھر کا مرد ہے، ابو کے بعد اب وہی سرپرست ہے. اس سے پوچھے بنا اتنا بڑا فیصلہ کیسے لیا جا سکتا ہے؟ فروا مزاج کی تیزی کی وجہ سے اگلے پہ بھی وہ تیزی دکھا جاتی. تبھی دانین کسمسا کر کچھ روئی تو سب کی نظریں دروازے میں کھڑی بشرا پہ پڑیں. تم بھی آ جاؤ اور کوئی تمہاری بھی فرمائش ہے تو کہہ دو. فروا نے تنزن کہا تو صفیہ نے اسے ٹوکا. بہن سے ایسے بات مت کرو. کیوں امی؟ اسے بھی تو کہنے دیں. یہ ہو نہیں سکتا کہ اس کے علم میں لائے بنا سائم بھائی نے سب کہا. صاف ظاہر تھا کہ فروا کو برا لگا تھا. تمہیں کیوں اتنا برا لگ رہا ہے؟ یہ گھر تمہارے باپ کا ہے تو اس کے بھی باپ کا ہے. بیٹی کو جہیز کی چند چیزیں تھما دینے سے اس کا حق ختم نہیں ہو جاتا. سائم نے غصے سے فروا کو دیکھا. بالکل اس کے باپ کا ہے یہ گھر. جب چاہے آئے رہے، کوئی روک ٹوک نہیں ہے. لیکن یہ اب ہماری ذمہ داری نہیں ہے. ہم اسے اب بیاہ چکے ہیں. یہ آپ کی ذمہ داری ہے. آپ کا کام ہے اسے بنیادی سہولیات فراہم کرنا، نہ کہ اسے لے کر ہمارے ہاں چلے آنا کہ ہم اس کے ساتھ آپ کی ذمہ داریاں پوری کریں. تم سے کون کہہ رہا ہے ذمہ داریاں اٹھانے کو؟ ہم اس گھر میں اپنا حق چاہتے ہیں. بشرا کو جو حق ہے وہ اسے مل جائے گا جب یہ گھر اپنے وارثوں سمیت تقسیم ہوگا. لیکن امی کی زندگی میں ایسا نہیں ہوگا. فروا دو بدو جواب دینے سے کبھی نہیں ہچکچائی تھی. فروا خاموش ہو جاؤ اور یہاں سے جاؤ. صفیہ نے اسے اندر دھکیلنا چاہا. یہاں سے چلی جاؤں تاکہ اب انہیں یہاں آنے کی اجازت دے دیں. ہمیں اب یہاں آنے کا شوق بھی نہیں ہے. اتنی باتیں سننے کے بعد کون کافر یہاں آنا پسند کرے گا؟ اپنا سمجھ کر ایک بات کی تھی لیکن آپ لوگوں نے جتا دیا کہ مشکل وقت میں کوئی اپنا نہیں ہوتا. اور ہوں میں نکما نکھٹو جو اپنی بیوی بیٹی کی ذمہ داری پوری نہیں کر سکتا. تو رکھو اسے یہیں پہ. جب میں اس قابل ہو جاؤں گا کہ اس کے اخراجات اٹھا سکوں تو اسے لے جاؤں گا. سائم غصے سے نکل گیا. صفیہ اسے روکنے بڑھی تو فروا نے روک لیا. بشرا تو ہونک بنی سب کچھ دیکھ رہی تھی. تمہیں ضرورت ہی کیا تھی سب بکواس کرنے کی؟ فروا ہزار بار کہا ہے کہ ہر جگہ زبان نہیں کھولنا ہوتی. بہنوئی ہے تمہارا، کوئی رشتے کا لحاظ کر لیتی. امی نے فروا پہ سارا غصہ اتارا. آپ ساس ہیں اس کی، وہ کتنا لحاظ کرتا ہے رشتے کا. ٹھیک ہی تو کہہ رہا تھا وہ. ابھی ان کے حالات کچھ تنگ ہیں، کچھ وقت یہاں رہ لیں گے تو کیا قیامت آ جائے گی؟ تم اور فرحاد نہیں رہتے. یہ بھی اس گھر کی بیٹی ہے، اس کا بھی حق ہے. صفیہ ہنوز داماد کی طرفداری کر رہی تھی. اس بیٹی کو بیاہ چکی ہیں آپ، اب کیا اس کا پورا خاندان پال لیں گی؟ بشرا کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے. اس کی زندگی بھر کی خودداری اس دن ختم ہو گئی تھی. شوہر اور بہن نے مل کر اس کی عزت نفس کا جنازہ نکال دیا تھا. تم اب یہاں رہو گی، اپنے میاں کے پاس جاؤ گی، کیونکہ وہ تو صاف کہہ گیا کہ وہ اب تمہیں نہیں لے کر جا سکتا، نہ ہی تمہارا خرچہ اٹھا سکتا ہے. بشرا پلٹی. اسے گھر جانا تھا. جیسے بھی حالات میں اسے سائم رکھتا وہ رہ لیتی، لیکن اپنا گھر وہ کسی قیمت پر نہیں چھوڑنا چاہتی تھی. بشرا رکو بیٹا، میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں. سائم سے بات کرتی ہوں، میں اپنا کمرہ خالی کر دیتی ہوں. تم لوگ میرے کمرے میں شفٹ ہو جانا اور سامان ممٹی میں رکھوا لینا، بہت جگہ ہے وہاں. بشرا کا دل کیا وہ دہاڑے مار کر روئے، اپنی ماں کے قدموں سے لپٹ جائے کہ اتنی اچھی مت بنے امی، میری ماں ہونے کا اتنا بوجھ نہ ڈھوئیں امی. لیکن وہ نہیں کہہ سکی. وہ اتنا بھی نہیں کہہ سکی، بس ماں کے سامنے ہاتھ جوڑ دیا. مجھے معاف کر دیں امی. کاش کہ میں اپنی تقدیر بدل سکتی، کسی اور گھر میں پیدا ہو جاتی تو آپ کو میری وجہ سے دن نہ دیکھنا پڑتا. صفیہ جہاں کی تہاں رہ گئی. بشرا آنسو صاف کر کے تیزی سے گھر سے نکل گئی. صفیہ نے اسے روکا تک نہیں کیا. وہ تو اس کے الفاظ ہی سن رہ گئی تھی. گھر پہنچ کر اس نے سارے کام آنسو پیتے ہوئے نپٹائے. دل پہ اتنا بوجھ تھا جیسے پھٹ جائے گا. سائم منہ پھلائے ٹی وی دیکھتا رہا. ہم گھر تبدیل کر لیتے ہیں، کوئی کم کرائے کا گھر دیکھتے ہیں. کھانے کے بعد بالکل نارمل تھا. بشرا نے کوئی رد عمل نہ دیا، بس معمول کے کام نپٹاتی رہی. 2 دن اسی طرح گزر گئے. امی سے وہ اس قدر پشیمان تھی کہ ان کی کال اٹھا کر بات کرنے کی ہمت تک نہ ہوئی. سائم نے 2 دن میں نیا گھر تلاش کر لیا تھا.
رات وہ اسے تفصیلات بتا رہا تھا جسے سننے میں اسے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ وہ غائب دماغی سے دانین کو دیکھ رہی تھی، اس کا ڈائپر بدل رہی تھی۔ کل سے پیکنگ شروع کر دو، پھر ہفتہ ہی ہے ہمارے پاس۔ آخری جملہ اس نے سنا اور سر ہلا دیا۔ اچھا ہی تھا کہ گھر امی کے گھر سے دور ملتا تھا، نہ ہر وقت کا آنا جانا ہوتا، نہ ہر وقت کی چخ چخ رہتی۔ اب کیا مہینہ ایسے ہی منہ بنائے رکھو گی تم اور تمہاری امی؟ اس کی بات پہ وہ اپنے خیالات سے چونکی۔ آپ امی سے ملیں؟ میرا اوزاروں کا ڈبہ ان کی طرف پڑا تھا، وہ لینے ہی گیا تھا۔ وہ بھی ایسے منہ لٹکائے بیٹھی تھی تمہاری طرح، جیسے کوئی مر گیا ہو۔ کسی کا دل دکھا ہو تو کیا وہ ہنس کر دکھائے؟ ایسے بن جائے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ ایسا کیا ہو گیا؟ ایک بات تھی کر دی، وہ نہیں پوری کر سکیں، بات ختم۔ بات اتنی آسانی سے ختم ہو جاتی ہے کیا؟ جو دل دکھے ہیں وہ اتنی آسانی سے جڑ جاتے ہیں؟ تو کیا پھانسی چڑھا دیں گے مجھے؟ حق ہی مانگا تھا، اس پہ اتنا صدمہ لگائے ماں بیٹی کو جیسے جائیداد نام کروانے کا مطالبہ کر دیا ہو۔ کیسا انسان تھا، اسے بالکل احساس نہیں تھا کہ کسی کی خودداری، حساسیت، عزت نفس کو ٹھوکر لگے تو اسے کیسا درد ہوتا ہے۔ وہ ایک ماں کو محض اس لیے تکلیف دیتا تھا، ان کی تذلیل کرتا تھا کہ وہ ایک بیٹی کی ماں تھی، اور اس بیٹی کے سر پہ اس کا باپ نہیں تھا جو اس کی چھتر چھاؤں بنتا۔ اللہ سے کچھ تو ڈریں، آپ کی بھی ایک بیٹی ہے جس نے کبھی نہ کبھی رخصت ہونا ہے، جس سے آپ نے کبھی کسی کے سمت رخصت کرنا ہے۔ تھوڑا سا اپنے مستقبل کا ہی خوف کھا لیں۔ سائم اپنی جگہ سے اچھلا۔ تم مجھے اور میری بیٹی کو بد دعا دے رہی ہو؟ میں بس یہ کہہ رہی ہوں کہ اتنا ہی برا کریں جتنا کل کو جھیل سکیں۔ کہیں آپ کو اپنے جیسا ہی کوئی ٹکرا جائے تو کیا کریں گے پھر؟ وہ اتنا کہہ کر دانین کو لیے ٹیرس پر نکل گئی۔ وہ پیچھے کیا کیا بڑبڑاتا رہا تھا، اس نے نہیں سنا۔ میری بیٹی کی قسمت میرے جیسی کبھی نہ کرنا میرے اللہ، کبھی بھی مت کرنا۔ اس کے باپ کے کیے کا اس کے آگے مت لانا۔ میں بیٹی ہو کر اپنی ماں کی تذلیل سہ رہی ہوں، ماں بن کر پھر سے بیٹی کی وجہ سے سب دوبارہ نہیں سہنا چاہتی۔ میری بیٹی کا نصیب کبھی میرے جیسا مت کرنا، اس کے باپ کو اس جیسا داماد مت دینا، اسے میرے صبر کا پھل دینا۔ دانین کو خود میں سمیٹے کھلے آسمان تلے بیٹھی رات گئے تک روتی رہی۔ اس دن کے بعد سے بشرا نے چپ سادھ لی تھی۔ وہ بہت کم بات کرتی، بہت کم مسکراتی، امی کو فون کرتی اور خیریت پوچھ لیتی۔ انہیں کبھی اپنے دکھ درد نہیں سنائے۔ گھر شفٹ کر لیا تو میں کہ جانا تک کم کر دیا کہ وہ مزید امی کا سامنا نہیں کر سکتی تھی۔ وہ اپنی ماں کی ذلت کی وجہ بنی تھی، اب کبھی عزت سے ان کے سامنے نہیں جا سکتی تھی۔ سائم نے اس دوپہر کھانا نہیں کھایا تھا۔ معیز دانین کو لے کر اپنے ماموں کے گھر لنچ پہ چلا گیا تھا۔ دانین کا چہرہ ہنوز بجھا بجھا تھا۔ معیز کو اپنے کیے پہ کوئی ندامت دکھائی نہیں دی۔ دانین ماں باپ کا چہرہ دیکھ رہی جہاں اداسی تھی۔ بیٹی کی تکلیف کا دکھ تھا، باپ کے چہرے پہ ذلت کھنڈی ہوئی تھی جسے دیکھ کر دانین کا دل رو رہا تھا۔ سائم سارا دن بے چین سا اندر باہر ہوتا رہا۔ حال سے زیادہ اسے ماضی رہ رہ کر یاد آ رہا تھا جہاں کوئی معیز نہیں، سائم تھا۔ سائم تم ہمارے بیٹے ہو، جیسے فرہاد ہے ویسے ہی تم ہو۔ اگر فرہاد یہاں رہ سکتا ہے تو تم بھی رہ سکتے ہو۔ میں کل ہی اپنا کمرہ خالی کرواتی ہوں، تم اور بشرا میرے کمرے میں شفٹ ہو جاؤ، اور جب تک چاہو یہاں رہ سکتے ہو۔ اگلے دن جب وہ آزار لینے گیا تھا تو صفیہ نے لجاجت بھرے لہجے میں داماد کو منانے کی کوشش کی۔ رہنے دیں آنٹی، اس گھر میں اپنی عزت میں دیکھ چکا ہوں۔ فروا کی طرف سے میں معافی مانگتی ہوں بیٹا، صفیہ کی آواز بھر آ گئی اور انہوں نے سائم کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ دو آنسو بھی ان کے دوپٹے میں جذب ہو گئے، لیکن معاملہ بیٹی کا تھا اور اس کا گھر بسانے کے لیے وہ یہ سب کر سکتی تھی۔ آنٹی پلیز، اس کی ضرورت نہیں ہے، ہم گھر شفٹ کر رہے ہیں، کسی سستے علاقے میں سستے گھر میں رہیں گے۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا، مگر مجھے میری اہمیت پتہ لگ چکی ہے، سو یہ ڈرامہ مت کریں۔ ان کے بندے ہاتھوں نے دل کو اس وقت عجیب تسکین دی تھی کہ داماد تو داماد ہی ہوتا ہے، ایک بیٹی لے کر جاتا ہے اور سسرالیوں کو ساری زندگی سر جھکائے رکھنے کی سزا سنا جاتا ہے۔ سائم کو خبر تک نہ ہوئی کہ کب وہ سوچتے سوچتے قبرستان کے دروازے پر جا پہنچے تھے۔ جب ہوش آیا تو بالکل گم سوم تاحد نگاہ پھیلی قبروں کو دیکھتے رہے، پھر ہمت کی اور ساس کی قبر تک چلے گئے، مغفرت کی دعا کی اور وہیں بیٹھ گئے۔ آنٹی، کسی دوسرے کے پیر میں چبھنے والا کانٹا کتنا تکلیف دہ ہوتا ہے یہ تب تک نہیں پتہ چلتا جب تک وہ کانٹا اسی مقام پہ اپنے پیر پہ نہ چبھ جائے۔
कब्रिस्तान में हू का आलम था। उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। उन्होंने रोका नहीं। अपने मुतकब्बराना रवैये से मैंने आपको हमेशा चोट पहुंचाई, क्योंकि आप बेटी की माँ थीं। अपना और बुशरा का रिश्ता तक ख़राब कर दिया। अब अपने दामाद में मुझे अपना अक्स नज़र आ रहा है तो मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है। वो हमारी तज़लील कर रहा है, वो दानियन का दिल दुखा रहा है। ये सब मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। काश कि आप ज़िंदा होती तो इस सब में आपसे आपके कदमों में बैठ कर कहता, लेकिन वक्त गुजर जाता है, पछतावा रह जाता है। मैं आपसे यहाँ माफ़ी मांगने आया हूँ। ये नहीं जानता कि अल्लाह मुझे माफ़ करेगा भी कि नहीं। बस ये चाहता हूँ कि मेरी बेटी इस दुख से सारी उम्र ना गुजरे जिससे आपकी बेटी गुजरी। इस दिन वो वहाँ बैठकर खुल कर रो दिए थे। वहाँ सुनने के लिए कोई नफ्स मौजूद नहीं था एक सिवाय खुदा के। घर वापसी में अपनी जेब में मौजूद वाहिद सब्ज़ नोट को उन्होंने एक भिखारी को सदका कर दिया, इस नीयत से कि उनकी सास के दर्जात बुलंद हो। जाने वालों के साथ फिर ऐसी नेकी की जाती है। हमारी नदामत उनके वहाँ किस काम की भला। रात खाने के लिए बुशरा चिकन रोस्ट कर रही थी कि मोइस को पसंद था। साइम ने किचन में झांका तो बुशरा वही बना रही थी। दानेन बता रही थी कि अभी वो लोग शॉपिंग कर रहे हैं, रात का खाना घर पे खाएंगे, तो इसीलिए मोइस के लिए चिकन रोस्ट बना रही हूँ। बेटी की खुशी के लिए दिल कितना बड़ा करना पड़ता है ना बुशरा। साइम की बात पे वो चौंक कर मुड़ी। साइम का सोता चेहरा बहुत कुछ बताने को काफ़ी था, इसलिए बुशरा ने कोई सवाल नहीं किया। दानिन आवाज़ से खुश लग रही थी। जब मोइज़ आए तो कोई ऐसी बात ना करिएगा जो इसे बुरी लगे। मैंने तो इसे बेटा समझा था। बहू और दामाद बेटी और बेटे नहीं बन सकते साइम। रोक टोक डांट डपट अपनी औलाद पे तो अच्छी लगती है, बहू दामाद पे नहीं। रहम के इन रिश्तों को ज़र्फ बढ़ा करके निभाना पड़ता है। कितनी देर वो किचन के कोने में खड़े रहे, फिर हिम्मत करके कह दिया, आई एम सॉरी बुशरा। वो जानती थी वो किस बात पे इससे माजरत कर रहे हैं। वो इस बारे में अब कुछ नहीं कहना सुनना चाहती थी। जब अम्मी नहीं रही थी तो सब यूँ भी ख़त्म हो चुका था। आप नमाज़ पढ़ लें, फिर मार्केट से मुझे तंदूरी मसाला ला देना, तंदूरी कढ़ाई बना लेती हूँ साथ में। वह ज़र्फ़ वसी करके दामाद की पसंद का सब बना रही थी। सफ़िया भी यही करती थी। जो वालदैन भी बेटियों के घर आबाद देखना चाहते हैं वो दामाद को सर आँखों पर ही बिठा कर रखते हैं। उनका अच्छा बुरा सब खामोशी से बर्दाश्त करते हैं। वो जानते हैं अपनी ज़िल्लत पे कुछ कहेंगे तो बेटी ससुराल में उम्र भर जलील होगी, इसीलिए अपनी ज़िल्लत खामोशी से पी जाते हैं। बस एक बात जो वो नहीं जान सकते कि बेटियां उनकी ज़िल्लत को दिल में छुपा कर फिर दिल से कभी खुश नहीं हो सकती। वो ऊपर से मुस्कुरा कर दिखाती और अंदर से रो देती हैं। मोइज़ लौटा तो इसका मूड बिल्कुल ठीक था। खुद से हंस बोल रहा था। इन दोनों के लिए शॉपिंग करके लाया था। खाना खाते हुए बुशरा की डिशेस की तारीफ़ भी कर रहा था। कहानी सच में ख़ुद को दोहराती है, बस किरदार नई जगह ले लेते हैं। साइम के सामने माजी का साइम आ गया। वो इस वक्त ये नहीं समझ सकते थे कि सास का दिल ऐसे वक्त में अंदर से क्या होता होगा। आज वो ये भी समझ सकते थे। बुशरा ने ठीक पूछा था कि इन्हें खुद से पूछना चाहिए। फिर दिल किया पहले सा हो जाता है। जो अब सामने था कि दिल पहले सा कभी नहीं हो सकता। ये कहानी अपने इख्तिताम तक पहुँची। मुझे दीजिए इजाज़त। फ़ी अमान अल्लाह।